बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इतना खौफनाक वाक़या है कि इसको बयान करते हुए मैं सोच रही थी कि अगर कोई ये कहे कि मुझे अपनी औलाद से प्यार है, तो क्या वो उसी औलाद को अपने हाथ से कत्ल कर सकता है? क्या उसको कत्ल करने के बाद उसके टुकड़े करके उसको अपने बैग में मुंतकिल कर सकता है? और फिर क्या बड़े इत्मीनान के साथ और बड़े बावक़्क़ार तरीके से चलता हुआ रवाना हो सकता है अपनी दूसरी मंजिल की जानिब? और वो शख्स कोई और नहीं, अगर उसकी अपनी माँ हो उस मासूम बच्चे की, तो किस कदर खौफनाक है। और माँ भी कोई ऐसी वैसी माँ नहीं, माँ वो जो इंतहाई पढ़ी लिखी थी, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनी की सीईओ थी, और उसने अपने 4 साला बेटे को जिस अंदाज में कत्ल किया, 39 ईयर्स ओल्ड खातून है, और इसने अपने इस 4 साला बेटे को कत्ल करके उसकी लाश को अपने बहुत से बैग्स थे उनमें से एक बैग के अंदर डाला और फिर वहां से रवाना हो गई। इस वक्त जो पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं कि ऐसा क्यों हुआ होगा या ऐसा क्यों हुआ और किस तरह से ये खातून जो है वो पकड़ी गई, वो सब के सब मैं आपको जो उसकी डिटेल्स जो है वो आपको बता देती हूँ। 6 जनवरी को ये खातून जो है अपने 4 साला बेटे के साथ रहने के लिए एक किराए के अपार्टमेंट में जाती है। ये एक किराए का अपार्टमेंट होता है, और ये पुलिस सुपरिटेंडेंट है, उनका बताना है कि खातून ने ये बुकिंग जो है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म एयरबीएनबी के जरिए की थी। अच्छा, पुलिस के मुताबिक तकरीबन 2 दिन तक यहाँ रहने के बाद ये खातून जो है ये क्या करती हैं कि अपार्टमेंट के अमले से कहती हैं कि मुझे गाड़ी मंगवा कर दो। 8 जनवरी को सुबह बैंगलोर जाने के लिए वो रवाना हो जाती हैं। ये हमारे हमसाए मुल्क का वाक़या और इस वक्त बहुत ही वायरल हुआ हुआ है। वो पुलिस कहती है कि अमले ने खातून को कहा कि वो टैक्सी के बजाय हवाई जहाज से सफर करे, लेकिन उन्होंने इससे इनकार कर दिया। उसके बाद पुलिस ऑफिसर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि इत्तला मिलने के बाद जब इस जगह के मुलाजमीन अपार्टमेंट में दाखिल हुए तो उन्होंने वहां पर सुर्ख निशानात देखे, तो उन्हें शक गुजरा कि ये खून है। उसके फौरन ही बाद यहाँ के अमले ने पुलिस से राब्ता किया, जिसके बाद पुलिस वहां पहुंची और खातून से राब्ता करने की कोशिश की गई। अमले को इससे भी शक था कि किसी भी कैमरे में खातून का वो बच्चा जो है वहां से जाता हुआ दिखाई ना दिया। जब अमले ने उनसे सवाल किया था कि आपके साथ एक बच्चा भी था, तो उन्होंने कहा कि मैं उसको पहले ही रवाना कर चुकी हूँ अपनी खाला के साथ। और उसके बाद ये खातून जो है कुछ बड़े बड़े बैग्स जो है वो लेकर वहां से रवाना होती है और वहां से टैक्सी के जरिए आगे चल पड़ती है। ये पूछने पर कि बच्चा आपका कहाँ है, खातून ने जवाब दिया कि बच्चे को कुछ दिन के लिए माजरत के साथ खाला नहीं बल्कि दोस्त के घर छोड़कर आई है। तो ऐसी कोई वीडियो नहीं मिली थी जिसमें सीसीटीवी में ये देखा जा सके कि वो बच्चे को लेकर बाहर निकली हो और कहीं छोड़कर आई हो। इस वजह से भी वो थोड़ा सस्पिशियस थे, तो इसलिए उन्होंने कमरे की तलाशी ली कि कहीं ऐसा ना हो कि बच्चा जो है वो अपार्टमेंट के अंदर कहीं मौजूद हो। लेकिन अपार्टमेंट के अंदर बच्चा तो नहीं मिलता, खून के धब्बे मिलते हैं, और ये चीज जो है इस बात को मशकूक बना देती है। पुलिस इंस्पेक्टर ने उनसे दोस्त का जब पता पूछा बेसिकली, तो वो जाली निकला। प्रेस कॉन्फ्रेंस में पुलिस ने बताया कि पुलिस इंस्पेक्टर ने उनसे दोस्त का पता पूछा था और वो पता जो है वो जाली निकला। अब पुलिस इंस्पेक्टर ने बगैर इत्तला के ड्राइवर से बात की और ड्राइवर से कहा कि वो खातून को मुकामी पुलिस स्टेशन ले जाए, क्योंकि ड्राइवर का पता लग गया था। ऑनलाइन जो है बुकिंग वो सबले ने करा कर दी थी, तो उन्होंने उस ऑनलाइन टैक्सी ड्राइवर को कहा कि आप फौरन पुलिस स्टेशन पहुंचे। अब वहां पर जब उसके सामान की तलाशी ली गई तो बैग में बच्चे की लाश मिली। पुलिस ने गोवा में अपार्टमेंट के सुपरवाइजर की शिकायत पर यह केस दर्ज किया था। और अब क्या होता है कि पुलिस ऑफिसर ने बताया कि खातून का अपने शौहर के साथ किसी बात पर तनाव चल रहा है। दोनों की तलाक की कार्रवाई आखिरी मराहिल में है, और इब्तदाई पूछताछ के दौरान खातून ने बताया कि अदालत के हालिया हुक्म की वजह से वो जहनी तनाव का शिकार है और उन्होंने अभी तक ये अदालती दस्तावेजात नहीं देखी हैं, पुलिस ये कहती है। फिर उन्होंने कहा कि कत्ल की वजह के बारे में वाज़ेह तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। खातून की जानिब से इस्तेमाल किए गए हथियार के बारे में भी अभी तक कुछ नहीं पता लगा। लेकिन खातून के शौहर जो है वो केरला से बाहर रहते हैं, इंडिया से बाहर रहते हैं, और गोवा के पुलिस जो है उनका कहना है कि खातून का ताल्लुक मगरबी बंगाल से है और वो कुछ अरसे से बेंगलोर में रिहाइश पजीर है। और उन्होंने बताया कि उनका अपना मसनूई जहानत का स्टार्टअप है, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की कंपनी है, उसकी वो सीईओ भी है। अब यहाँ पर 2-4 चीजें जो है वो और सामने आई हैं। वो चीजें कुछ इस तरह से हैं कि ये खातून जो है इनका जो अपने शौहर से ब्रेकअप हुआ, इस सारे प्रोसीजर के दौरान कुछ मामलात बच्चे के हवाले से इस तरह के आ रहे थे कि बच्चे को वालिद जो है वो अपने पास रखना चाहते थे और खातून जो है बच्चे को हैंड ओवर नहीं करना चाहती थी। फिर उसके बाद मामला थोड़े से पलटे और उसमें ऐसा हुआ कि बच्चे को टोटली खातून के हवाले किया जाना था, और ऐसे में शौहर जो है जो कार्रवाई सारी हो रही थी उसमें अपना इनपुट नहीं दे रहे थे और वो बाहर थे। ऐसे में खातून को नजर आ रहा था कि बच्चे की तमाम जिम्मेदारी जो है वो मेरे ऊपर होगी। पहले ये कहा जा रहा था कि गालबन बच्चे को बाप ले लेगा और इस वजह से वालदा जो है वो परेशान है, लेकिन ऐसा नहीं था, बल्कि ऐसा था कि खातून चूंकि एक एजुकेटेड खातून थी,
اور ورکنگ لیڈی تھی, اپنی لائف میں آگے بڑھنا چاہتی تھی, لیکن ایک 4 سالہ بچے کی ذمہ داری جو ہے ان کے لیے کافی مشکل ہو رہی تھی. ایسے میں اس مشکل کو کیسے ہینڈل کریں, اور جب اس کا باپ جو ہے وہ عدالتی کارروائی کو پرسو ہی نہیں کر رہا تھا اور وہ ملک سے باہر بیٹھا تھا اور یہاں پہ ساری ذمہ داری ان کے اوپر چھوڑ کر چلا گیا تھا, تو ایسے میں وہ خاتون جو ہے وہ اپنی زندگی سے بہت پریشان تھی. اور ایسے میں اس کو یہ حل نظر آیا, کیونکہ جس کمپنی کی وہ CEO تھی وہ کمپنی اس کی اپنی بنائی ہوئی تھی اور اس کو اس نے اسٹیبلش کیا تھا, اور اس کے لیے اسے بہت زیادہ محنت اور ہارڈ ورک کی ضرورت تھی. اور ایسے میں بچے کے ساتھ رہتے ہوئے وہ یہ سب کام نہیں کر پا رہی تھی اور وہ ذہنی طور پہ بہت زیادہ ڈسٹرب رہنا شروع ہو گئی تھی, اور اس کو یہی حل نظر آیا کہ وہ اس بچے سے کسی طرح جان چھڑا لے اور اس کے بعد وہ اپنی زندگی کو آسانی سے گزار سکے گی. گاڑی لینے کا, کیب لینے کا مقصد بھی یہی تھا کہ اگر وہ گاڑی پر جائے گی تو اس کو کوئی ٹریس نہیں کر سکے گا, اس کے سامان کی چیکنگ نہیں ہوگی, کسی اچھی جگہ کو دیکھ کر وہ بچے کی جو ڈیڈ باڈی ہے اس سے وہ چھٹکارا حاصل کر لے گی. لیکن اور کیونکہ وہ سفر اتنا تھا کہ پولیس کہتی تھی کہ اس کو ہوائی سفر کرنا چاہیے تھا, لیکن اس نے پریفر کیا کہ وہ آن لائن ٹیکسی کے ذریعے جائے, اور اس نے ٹیکسی جو ہے وہ بک کروائی اس عملے کے ذریعے, اور اس کے بعد اس نے یہ راستہ جو ہے اختیار کیا تاکہ اس راستے میں کسی بھی جگہ مناسب جگہ دیکھ کر اس نے اس بچے کی لاش سے چھٹکارا حاصل کر لینا تھا. لیکن عملے کی جو آپ کہہ لیجیے ہوشیاری اور ان کے جو ایک کیئرفل ایٹیٹیوڈ تھا اس کی وجہ سے یہ خاتون بچ نہ پائی, اور انہوں نے جب دیکھا کہ ایک بچہ جو ہے وہ مسنگ ہے, انہوں نے اس چیز کو بڑا نوٹ کیا. اور یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے اگر کسی بھی جگہ پر آپ جاتے ہیں اور وہاں پر ان چیزوں کو آبزرو کیا جاتا ہے تو یہ بڑا ہی اچھا ہوتا ہے. دس از ویری گڈ. اب یہاں پر ایک چیز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے, اور بار بار ایک بات کی جا رہی ہے کہ ذہنی صحت کے حوالے سے اس خاتون نے کچھ اعترافات کیے. اس نے کہا کہ میں مینٹلی بہت ڈسٹرب تھی, اور مینٹلی ڈسٹرب جو لوگ ہوتے ہیں ان کے حوالے سے ہم نے بہت دفعہ دیکھا ہے کہ بہت سی ایسی شکایات جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں جن کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان بہت بڑی بڑی حرکات کر جاتا ہے جس کا کوئی گمان بھی نہیں کر رہا ہوتا ہے, جیسا خودکشی کر جاتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے اس خاتون نے اس چیز کو ضرور ایڈمٹ کیا ہے, لیکن یہاں پر میں آپ کو اس خاتون کے بارے میں کچھ بڑی حیران کن چیزیں بتانے جا رہی ہوں, کیونکہ اس خاتون کا جو لنکڈ پروفائل میں نے پڑھا اور جو چیزیں اس کے اندر لکھی ہوئی ہیں بڑی حیران کن ہے. کیونکہ یہ خاتون جو ہے یہ ہارورڈ یونیورسٹی کی ایک پڑھی ہوئی ہے, اور اس کے علاوہ یہ 4 زبانیں جو ہے وہ بولنا جانتی ہے, اور پوسٹ گریجویٹ ڈپلوما انہوں نے سنسکرت میں لیا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ جہاں پہ انہوں نے فرسٹ پوزیشن حاصل کی تھی, اس کے علاوہ یہ CEO ہے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا اپنی انٹیلیجنس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کمپنی کی. اور اس کے علاوہ ان کے بارے میں یہ بھی ہے کہ 12 سال کا ان کے پاس ایکسپیرینس ہے ڈیٹا کو مینٹور کرنے کا, اور ان کا پروفائل جو ہے وہ کلیم کرتا ہے کہ وہ بہت ایکسپرٹ رکھتی ہیں اپنی مختلف کیپیبلٹیز کے اندر. اور اس کے علاوہ جو ایک اور بڑی حیران کن بات ہے وہ یہ ہے کہ انہیں بہت ساری چیزوں پہ عبور حاصل ہے. ان کی جو کوالیفیکیشن کی جو ڈیٹیلز ہیں اور جو ان کے اپنے قوائف ہیں وہ اس قدر آپ کو حیران کر دیتے ہیں کہ کیسی خاتون جو اتنا بریلینٹ مائنڈ رکھتی ہیں, اتنی اپنے کاموں میں آگے ہیں, ان کو 100 بریلینٹ ویمن ان ایتھکس لسٹ میں ان کو شامل کیا گیا ہے. 100 بریلینٹ خواتین کے اندر جو ایتھکس کی لسٹ ہے اس کے اندر ان کو شامل کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ وہ اینالسٹ اسٹیٹسٹکس کے اندر بھی ان کا ہاتھ ہے, ڈیٹا کو ہینڈل کرنا کس طرح سے اس کے اندر بھی وہ بڑا ایک وسیع تجربہ رکھتی ہیں. اور ان کے بارے میں جو ان کا پروفائل ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ایک کوئک لرنر ہے. ان کی ایک پروفیسر فزکس کی ہیں, انہوں نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ مجھے یاد ہے کہ یہ لڑکی جو ہے یہ بڑی ہی برائٹ اسٹوڈنٹ تھی, اور اسے فیلوشپ ملا تھا رامن انسٹیٹیوٹ میں ریسرچ کے اندر, اور جو کہ بہت ہی اسپیشل ہے. اٹ از ناٹ ایزی فار کالج اسٹوڈنٹ ٹو اچیو دس فیٹ. وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی کالج اسٹوڈنٹ کے لیے یہ حاصل کرنا اتنا آسان نہیں ہے, یعنی کہ ایک ایسی بریلینٹ اسٹوڈنٹ جو ہے. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جب قسمت کا ستارہ ایسا گردش میں ہوتا ہے, اور خاص طور پہ جو آپ کی مینٹل ہیلتھ ہوتی ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے زمان میں رکھے, اور ذہنی صحت جو ہے آپ کی جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ اس کی بھی اللہ پاک حفاظت فرمائے, اور لوگوں کی ذہنی صحت پر بہت توجہ دے. میں بار بار کہتی ہوں اپنی ویڈیوز میں اللہ تعالیٰ سب کو اپنے زبان میں رکھے. یہ ہمارے ہمسائے ملک کی اسٹوری تھی, میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اللہ حافظ.